बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आसिफ निसार ग़यासी और आप मेरे यूट्यूब चैनल पे मेरे साथ हैं। बात करेंगे आज एक बहुत बड़े आलिम दीन और बहुत बड़ी सियासी और मज़हबी शख्सियत मौलाना समीउल हक़ की। आज से ठीक 6 बरस कबल तकरीबन यही टाइम था जब अचानक ये ख़बरें सामने आने लगीं कि मौलाना समीउल हक़ को बहरिया टाउन रावलपिंडी में उनके घर पर नामालूम कातिल ने छुरियों के पे दर पे वार करके शहीद कर दिया है। ये ख़बर जंगल के आग की तरह फैल गई। उस वक्त हम जिस अखबार में काम करते थे तो हम भी बैठ गए सर पकड़ के। ख़दशा ये था कि गैर मुल्की एजेंसियों की कारस्तानी है जिसका मकसद पाकिस्तान में एक तरीके से मज़हबी तबके को, ख़ास तौर पर देवबंदी तबके को, मकतब फ़िक्र के लोगों को इश्तिहाल दिलाकर मुल्क में फितना व फसाद बर्पा करना है। और जब ये ख़बर फैली तो यकीन माने कि तशवीश की एक लहर दौड़ गई थी, एक खौफ व हिरास की कैफियत थी। मौलाना समीउल हक़ एक मरंजान, एक इंतहाई शरीफ नफ्स, मिलनसार, हंसमुख, गपशप लगाने वाले इंसान थे, शख्सियत थी। साथ में उनके किरदार की खूबी ये थी कि वो सियासी महाज पर भी डटे रहे और तसनीफ़ व तालीफ़ के महाज पर भी उन्होंने बेतहाशा काम किया, उन्होंने बेतहाशा तसानीफ़ छोड़ी हैं। अफसोस की बात यह है कि आज 6 बरस हो गए हैं। आज उनकी 6ठी बरसी मनाई गई। दारुल उलूम हक़ानिया में तकरीब हुई है जिसमें उनके फ़र्जंद के अलावा मौलाना कई दीगर उलमा कराम और सिराजुल हक़ साहब भी शरीक थे। अफसोस और हैरत की बात यह है कि 6 बरस गुज़रने के बाद भी इतनी अहम शख्सियत के कातिल का सुराग नहीं मिल सका। और इससे भी ज़्यादा हैरत की बात यह है कि अब उनके कातिलों की गिरफ़्तारी के मुतालबात भी नहीं हो रहे। इसकी वजह नहीं मालूम क्या है। जिस तरीके से, अंदोनाक तरीके से उनको शहीद किया गया था वो बड़ा ही कोई शक्की और क़ल्ब इंसान था। समझ नहीं आ रही कि इनसे किसी को क्या दुश्मनी थी। आम तौर पर दहशतगर्दी के वाक़यात में उलमा कराम शहीद होते रहे हैं, लेकिन ये एक दहशतगर्दी से मुख्तलिफ़ वाक़या था। और उसके बाद मुख्तलिफ़ जिसको हम कहते हैं शैतानी नज़रियात भी कह सकते हैं, उसको आप जो कह सकते हैं हम साजिशी नज़रियात कह सकते हैं, किस्म किस्म की कहानियाँ सामने आने लगी। कोई उस वक्त की अफ़गान हुकूमत को मुरीद इल्ज़ाम ठहरा रहा था, कोई तालिबान को कह रहा था, कोई इस्टेब्लिशमेंट को इल्ज़ाम दे रहा था, कोई इसको ज़ाती किसी मुखासमत का नाम दे रहा था। लेकिन जो भी था 2018 में तकरीबन रात के वक्त कोई 7-8 बजे के आसपास ये इत्तलाएँ आई थी, एक बहुत बड़ी शख्सियत हमसे जुदा हो गई। मौलाना समीउल हक़ की अगर बात करें तो उनका पाकिस्तान की सियासत में बहुत बड़ा किरदार रहा है। वो ये बात थी कि वो जनरल ज़ियाउल हक़ के इत्तेहादी रहे। मौलाना फजलुर रहमान उस वक्त ज़ियाउल हक़ के ख़िलाफ़ थे। मौलाना अब्दुल हक़ के साहबज़ादे थे और मौलाना समीउल हक़ ने फिर सेनेट के जब रुकन मुंतखब हुए, सेनेट में शरीयत बिल मंजूर करवाया, ये बहुत बड़ा कारनामा था। उसके बाद उस वक्त की हुकूमत में उनके ख़िलाफ़ एक स्कैंडल, एक जिनसी स्कैंडल निकाला गया और जो लोग उस जिनसी स्कैंडल में मुलविस थे उन सब का फिर बाद में सियासत में और ज़ाती ज़िंदगियों में जो हशर हुआ उस पर कभी फिर अलग बात करेंगे। लेकिन उन लोगों ने मौलाना समीउल हक़ को रुलाने पे मजबूर कर दिया था और मौलाना समीउल हक़ की आह उनको लगी थी। हमें भी याद है कि ग़ालिबन 94-5 की बात है जब वो सेनेट के रुकन थे, हम तालिब इल्म थे और एक किताब हमने लिखी थी बोस्निया पीर अलगार के हवाले से और हमने उन्हें एक फ़ोन किया था। हमारी उनके साथ कोई जान पहचान नहीं थी, हम तो स्टूडेंट थे। बड़ी मोहब्बत से उन्होंने अपनी रहजगाह बुलाया, हमने किताब का मुसवदा उन्हें पेश किया, उन्होंने बड़ी हमारी हौसला अफजाई की। फिर एक हफ़्ते बाद उस पर तबसरा भी उनका अभी भी मेरे पास महफूज है, किताब का हिस्सा बना हुआ था। और उसके बाद फिर उनके साथ मुलाकातें होती रहीं। जब हम सहाफ़त में आए उनके साथ राब्ते रहे, कई इंटरव्यूज़ हमने उनके किए। उनको बहुत मोहतरम और बहुत मोहब्बत करने वाला इंसान हमने पाया। उनको एक तरीके से हम बाबाए दीनी इत्तिहाद भी कह सकते हैं, क्योंकि दीनी जमातों को अक्सर वो ही मुख्तलिफ़ फ़ोरम्स पे इकट्ठे करते थे। मुत्तहिदा शरीयत महाज बनाया, मुत्तहिदा दीनी महाज बनाया,
جب MMA بن رہی تھی، MMA کا جب قیام عمل میں آ رہا تھا، اس وقت بھی وہ اس کے سرخیل تھے اور MMA کا حصہ تھے۔ دفاع پاکستان و افغانستان کونسل بنائی، پھر دفاع پاکستان کونسل کے نام سے آخر تک ڈٹے رہے۔ افغان جو طالبان ہیں ان کے بڑے شدید حامی رہے، بلکہ ان کے مدرسے سے تو ہزاروں افغان طالبان فارغ التحصیل ہو چکے ہیں۔ مولانا سمیع الحق کی ہمیشہ سے کوشش یہ رہی کہ جو دینی قوتیں ہیں سیاست میں، ان کو اکٹھا لے کر آگے بڑھا جائیں۔ وہ اس معاملے میں خاصے لچکدار موقف کے حامل تھے اور وہ کوشش کیا کرتے تھے کہ جو چھوٹے چھوٹے اختلافات ہیں اس کو کسی بڑے سیاسی مقصد اور کی راہ میں حائل نہ ہونے دیں۔ مولانا سمیع الحق نے افغانستان میں جب طالبان کی حکومت کا قیام عمل میں آیا تو ان کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ جو بھی پاکستانی سفیر تعینات ہوتا تھا وہ ان سے ملاقات کر کے جایا کرتا تھا۔ وہ خود کو ان کا روحانی باپ بھی قرار دیتے تھے، وہ اپنے مدرسے کو جہاد کا مرکز بھی قرار دیتے تھے۔ مولانا سمیع الحق نے، ہمیں یاد ہے کہ غالباً 2011-12 میں مولانا فضل الرحمان کے ہاتھ میں ہاتھ ڈال کے کہا تھا کہ ہم ایک ہیں اس ملک میں اسلام کے نفاذ کے لیے، اسلامی اقدار کے فروغ کے لیے۔ انہوں نے کھل کے مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ یہ جامع عثمانیہ کی ایک نشست تھی جس میں وہ بھی تھے اور مولانا عبدالرزاق سکندر صاحب بھی تھے، مولانا فضل الرحمان صاحب بھی تھے، جناب ہمارے جو جامع عثمانیہ کے محتمم تھے ان کی تقریب تھی یہ مفتی صاحب کی۔ بہرحال مولانا سمیع الحق کا کردار پاکستان کی سیاست میں زندہ رہے گا اور ان کو بھلایا جانا بہت مشکل ہے، لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ ابھی تک ان کے قاتل سامنے نہیں آ سکے، قتل کے محرکات سامنے نہیں آ سکے۔ یہ سب چیزیں سامنے آنی چاہیے تھیں۔ آج 6ٹھی برسی پہ ان کو بھرپور طریقے سے خراج عقیدت پیش کیا جا رہا ہے اور اللہ ان کے درجات بلند فرمائے، اور جو ان کے لواحقین ہیں، جو ان کی پارٹی ہے، جو ان کے ساتھی ہیں، اللہ کرے کہ وہ مولانا سمیع الحق کی وفات کے بعد جو سیاسی خلا پیدا ہوا ہے اس کو پر کرنے میں وہ اپنا کردار ادا کریں۔ مولانا سمیع الحق صاحب کو پاکستان کی سیاسی تاریخ جب بھی لکھی جائے گی ان کا ذکر انتہائی عقیدت و احترام کے ساتھ کیا جائے گا۔ اور یہ دنیا فانی ہے، مولانا صاحب تو چلے گئے لیکن آج بھی لوگ ان کو اچھے الفاظ میں یاد کر رہے ہیں، اور ضرورت اس امر کی ہے کہ یہ بہت بڑی بات تھی جب ان کی شہادت ہوئی اور جب ملک کو فتنہ و فساد کی طرف لے جانے کے لیے ماحول بالکل سازگار تھا، تو ان کے شاگردوں نے، ان کے بچوں نے، ان کی پارٹی نے، ان کے حامیوں نے، ان کے مریدوں نے، ان کے ماننے والوں نے، ان کے چاہنے والوں نے کسی بھی قسم کی اشتعال انگیزی نہیں کی، قانون کو ہاتھ میں نہیں لیا، کوئی توڑ پھوڑ نہیں کی، کوئی قتل و غارت گری نہیں کی، کوئی گھیراؤ جلاؤ نہیں کیا، اور جس کی وجہ سے ملک بہت بڑے فتنہ فساد سے بچ گیا۔ اللہ ان کے درجات بلند فرمائے، ہم ان کو ہمیشہ یاد کرتے رہیں گے۔ خدا حافظ۔